अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हज और उम्रे के हवाले से मेरे चैनल पर बहुत सारी वीडियोस मौजूद हैं। उम्रे के डिटेल तरीके के हवाले से 2-3 वीडियोस मैंने अपने चैनल पर शेयर की हैं, जिनमें उम्रे का कंप्लीट तरीका आपके साथ शेयर किया। तो फिर मेरे व्यूवर्स की रिक्वेस्ट थी कि मैं उम्रे का तरीका शेयर करूँ, जिसमें दुआओं को स्क्रीन पे आपके साथ शेयर करूँ। तो ये वीडियो मैंने अपलोड की, जिसमें मैंने उम्रे का मसनून तरीका शेयर किया दुआओं के साथ। इसके अलावा औरतों के उम्रे का कंप्लीट तरीका मेरी इस वीडियो में मौजूद है। इन तीनों वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। इंशाल्लाह ये वीडियोस देखने के बाद आपको उम्रे का डिटेल तरीका समझ में आ जाएगा। आज की वीडियो में मैं आपके साथ उम्रे के तरीके का खुलासा समझ लीजिए, या फिर स्टेप बाय स्टेप उम्रा किस तरह से अदा करना है, तो ये मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। क्योंकि जो लोग उम्रे पे जा रहे होते हैं तो अक्सर ये होता है कि वो अपने पहले उम्रे में कोई ना कोई स्टेप मिस कर देते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको इंतहाई आसान अल्फाज में मसनून उम्रे का तरीका बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप, जिसको फॉलो करके आप अपने उम्रे को अच्छे तरीके से अदा कर सकते हैं। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्रे के लिए घर से निकलने से पहले जो काम हमें करने हैं, उनमें गैर ज़रूरी बालों की सफाई करनी है, अपने नेल्स कट करने हैं। इसके अलावा आपने शावर लेना है, गुस्ल करना है अच्छे तरीके से। उसके बाद आपने खुशबू लगानी है, अपने जिस्म पे भी लगा लें और एहराम पे भी खुशबू लगा लें, ताकि जब हम हरम पहुंचे तो हमारे जिस्म से और हमारे एहराम से स्मेल ना आ रही हो। उसके बाद आपने एहराम पहनना है। मर्दों का एहराम 2 चादरों पर मुश्तमिल होता है। एक को नीचे बांध लेते हैं तहबत की तरह और दूसरे को ऊपर चादर की तरह ओढ़ लेते हैं। औरतों का कोई खास एहराम नहीं होता है। औरतें अपने जो कपड़े होते हैं, जिस तरह से रोजमर्रा जिंदगी में आप जो कपड़े पहनती हैं, जो शरीयत के तकाजों के मुताबिक हों, वही कपड़े औरतें पहनेंगी। उसके ऊपर आप अबाया पहन लेंगी, बुर्का पहन लेंगी और स्कार्फ पहन लेंगी। अक्सर औरतें सर के ऊपर जो गोल स्कार्फ पहनती हैं, जिसको मखना भी कहा जाता है, और उसके नीचे अपने बालों को कवर करने के लिए एक कैप पहनती हैं। उस कैप को एहराम समझती हैं। उस कैप को वो सर से नहीं उतारती। इसी तरह वजू करते वक्त भी, सर का मसा करते वक्त वो उसको नहीं उतारती। वो ये समझती हैं कि ये औरतों का एहराम है और अगर इसको उतार दिया तो एहराम टूट जाएगा। तो ऐसा समझना बिल्कुल गलत है। औरतों का खास तौर पर कोई एहराम नहीं होता। औरतें अपने जो कपड़े हैं वही पहनेंगी, उसके ऊपर अबाया पहनेंगी। जरूरत के वक्त आप अबाए को उतार भी सकती हैं। आप अपने ऊपर मखने को या गोल स्कार्फ को भी उतार सकती हैं। और जो कैप आपने बालों को ढकने के लिए इस्तेमाल किया है वजू में, क्योंकि सर का मसा करना वजू के फराइज में शामिल है, इसलिए औरतें उसको खोल के अपने सर का मसा भी कर सकती हैं। अगर आपने उस स्कार्फ को खोल के मसा नहीं किया तो आपका वजू नहीं होगा, और आपका वजू नहीं होगा तो ना आपकी नमाज होगी और ना आपका तवाफ होगा। एहराम पहनने के बाद आपने 2 रकत नफिल अदा करने हैं। ये 2 रकत नफिल आप घर से ही अदा करके चले जाएं, नहीं तो आप एयरपोर्ट पे बोर्डिंग वगैरह से फारिग होने के बाद जो एयरपोर्ट पे मस्जिद बनी होती है, वहाँ भी ये 2 रकत नफिल अदा किए जा सकते हैं। इन 2 रकत नफिल को मर्द हजरात सर ढक के अदा करेंगे, और औरतें जो नमाज की हालत में जिस तरह से जिस्म को कवर करती हैं और सर को कवर करती हैं, औरतें उसी तरह अपने आप को कवर करेंगी और 2 रकत नफिल अदा करेंगे। 2 रकत नफिल में पहली रकत में कुल या अय्युहल काफिरून यानी सूरह काफिरून पढ़ेंगे, और दूसरी रकत में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़नी है। ठीक है, 2 रकत नफिल पढ़ने के बाद अब आप एयरपोर्ट चले जाइए, और एयरपोर्ट पे जाके बोर्डिंग वगैरह से फारिग होके जब आप एरोप्लेन में बैठ जाएं, एरोप्लेन टेक ऑफ होने के बाद सीधा हो जाए तो रिलैक्स होके बैठें और अपने उम्रे की नियत करें। उम्रे की नियत की दुआ और उम्रे की नियत का तरीका मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर किया है। उम्रे की नियत किस तरह से करनी है मैंने अपनी इस वीडियो में डिटेल से बताया है, तो इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। इसके अलावा आई बटन में भी इसका लिंक आपको नजर आ रहा होगा, तो इसको क्लिक करके आप उम्रे की नियत किस तरह से करनी है इसका कंप्लीट तरीका आप सीख सकेंगी। तो मीकात से पहले पहले नियत करनी है तो एरोप्लेन में बैठ के आप उम्रे की नियत करें। उम्रे की नियत करने के बाद आपने तलबिया पढ़ना है। उम्रे की नियत ये है कि ए अल्लाह, मैं उम्रे की नियत करता हूँ या करती हूँ, इसे मेरे लिए आसान फरमा और कबूल फरमा ले। उसके बाद आपने तलबिया पढ़ना है। 3 दफा तलबिया पढ़ना सुन्नत है और 1 दफा पढ़ना मुस्तहिब है। इसके बाद आपने मक्का पहुंच के थोड़ी देर आराम करना है। आराम करने के बाद सो भी सकते हैं। सो के उठने के बाद आपने उम्रा अदा करने के लिए हरम में जाना है। हरम में बाअदब तरीके से दाखिल होना है, सीधे पैर से दाखिल होना है। जब मस्जिद के अंदर दाखिल हो तो मस्जिद की दुआ पढ़ लें और उसके बाद एतिकाफ की नीयत कर लें, और फिर नीची नजरें करते हुए हरम में दाखिल हो, और जैसे ही खाना काबा सामने नजर आए, पहली नजर पड़ते ही आपने जो दुआ मांगनी है, मेरे चैनल पर इस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। इसमें मैंने आपको
کو بتایا ہے کہ حرم میں کس طرح سے داخل ہونا ہے اور خانہ کعبہ پہ پہلی نظر پڑنے کے بعد کون سی دعا پڑھنی ہے۔ تو اس ویڈیو کا لنک بھی میں آئی بٹن میں دے دوں گی، ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گی، آپ وہاں جا کے اس ویڈیو کو واچ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد طواف شروع کرنا ہے، تو طواف شروع کرنے سے پہلے مرد حضرات استوا کریں گے، یعنی کہ اپنے سیدھا کندھا یعنی رائٹ شولڈر کو کھول لیں گے۔ اس کے بعد طواف کی نیت کرنی ہے۔ طواف کی نیت کس طرح سے کرنی ہے میں نے اس ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتایا ہے، آئی بٹن میں لنک بھی آپ کے ساتھ شیئر ہو رہا ہے اور ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دے دوں گی، ٹھیک ہے۔ تو طواف کی نیت کرنی ہے۔ طواف کی نیت کرنے کے بعد آپ نے حجر اسود کے سامنے آنا ہے اور حجر اسود سے تھوڑا پہلے حجر اسود کا استقبال کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے حجر اسود کا استعلام کرنا ہے۔ حجر اسود کا استقبال اور استعلام کا طریقہ میں نے اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اس ویڈیو کو آپ ضرور واچ کر لیجئے گا۔ حجر اسود کا استقبال کرنے کے لیے حجر اسود کے سامنے آتے ہیں اور دونوں ہتھیلیوں کو کانوں تک اٹھاتے ہیں، جیسے کہ نماز میں اٹھاتے ہیں، اور کانوں تک اٹھا کے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کے اپنے ہاتھوں کو گرا دینا ہے۔ استعلام کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں ہتھیلیوں کو حجر اسود کے اوپر اس طرح رکھنے کا اشارہ کرنا ہے جیسے ہم سجدے میں اپنی ہتھیلیوں کو رکھتے ہیں۔ تو حجر اسود کو کیونکہ دور سے ہی حجر اسود کا استعلام کرنا ہے، تو دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو ایسے رکھنا ہے کہ گویا ہم حجر اسود کے اوپر رکھ رہے ہیں، اور پھر ہم نے پڑھنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ کہہ کے اپنے ہتھیلیوں کو چوم لینا ہے۔ اب تلبیہ پڑھنا ختم کر دیں گے ہم اور ہمارے طواف کی ابتدا ہوگی۔ استعلام کرنے کے بعد ہم نے خانہ کعبہ کے دروازے کی طرف چلنا شروع کرنا ہے، اس طرح کہ خانہ کعبہ ہمارے لیفٹ سائڈ پر ہو۔ اس کے بعد 3 چکروں میں، جو شروع کے 3 چکر ہیں، پہلے 3 چکروں میں مرد حضرات کو رمل کرنا ہے۔ رمل کا مطلب ہوتا ہے اکڑ کر چلنا۔ رمل صرف مرد کریں گے، عورتیں رمل نہیں کریں گی۔ اس کے بعد جب رکن یمانی پہ پہنچیں، جو حجر اسود سے پہلے والا کونا ہوتا ہے، تو رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان جو دعا پڑھتے ہیں وہ ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو یہ دعا پڑھتے ہوئے آپ نے حجر اسود پر آنا ہے۔ حجر اسود پہ آ کے آپ کا ایک چکر کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ حجر اسود کا استعلام کرنا ہے اور پھر دوسرے چکر کے لیے چل پڑنا ہے۔ طواف کا کمپلیٹ طریقہ اس ویڈیو میں موجود ہے، آئی بٹن پہ کلک کر کے اس ویڈیو کو واچ کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں بھی اس کا لنک میں نے دے دیا ہے، آپ یہاں جا کے طواف کا کمپلیٹ طریقہ سیکھ سکتے ہیں۔ اب خانہ کعبہ کے گرد 7 چکر پورے کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہر چکر کے ابتدا میں یعنی شروع میں اور اختتام یعنی اینڈ پر استعلام کرنا ہے۔ جب ہمارے 7 چکر پورے ہوں گے تو 8 استعلام ہمارے کمپلیٹ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ جب ہمارے طواف کے 7 چکر کمپلیٹ ہو جائیں گے تو مرد حضرات نے جو استبا کیا تھا یعنی جو کندھا کھولا تھا، اب وہ اپنے کندھے کو، اپنے شولڈر کو ڈھک لیں گے اور اس کے بعد 2 رکعت واجب الطواف کے ادا کریں گے۔ 2 رکعت واجب الطواف مقام ابراہیم کے پیچھے ادا کرنی ہوتی ہیں، لیکن اگر مقام ابراہیم کے پیچھے رش کی وجہ سے جگہ نہ ملے تو مسجد میں کہیں بھی 2 رکعت واجب الطواف ادا کر سکتے ہیں۔ واجب الطواف میں پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھیں گے۔ اس کے بعد ملتزم پر دعا کرنی ہے، جتنا دل چاہے دعا کریں آپ، یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پیٹ بھر کے آب زمزم پینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے حجر اسود کا نواں استعلام کرنا ہے اور صفا پہ چلے جانا ہے۔ صفا پہ پہنچ کر سعی کی نیت کرنی ہے۔ صفا پہ پہنچ کر سعی کی نیت کس طرح سے کریں گے ڈیٹیل سے میں نے اس ویڈیو میں بتایا ہے، آپ اس ویڈیو کو واچ کر لیجئے گا، آئی بٹن میں لنک آپ کے ساتھ شیئر ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ سعی کے مسائل بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، تو اس ویڈیو کو ضرور واچ کر لیجئے گا۔ تو صفا پہ پہنچ کے سعی کی نیت کی، اس کے بعد قبلہ رخ کھڑے ہو کر ہم نے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد ہم مروہ کی طرف چلیں گے، تو مروہ کی طرف چلتے وقت بیچ میں گرین لائٹ کا ایریا آتا ہے جسے میلین اخضرین کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ مرد حضرات نے ہلکی رفتار میں دوڑنا ہے، عورتیں اپنی نارمل سپیڈ میں چلیں گی، نہیں دوڑیں گی۔ اس کے بعد مروہ پر پہنچ کر قبلہ رخ ہو کر دعا کرنی ہے۔ اسی طرح جب مروہ سے صفا جائیں، پھر صفا سے مروہ جائیں، ہر چکر کے بعد قبلہ رخ ہو کر دعائیں کرنی ہیں، کیونکہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ صفا اور مروہ کے 7 چکر لگائیں گے تو مروہ پہ ہمارا 7واں چکر ختم ہوگا۔ جب 7 چکر مروہ پہ ختم ہو جائیں گے، اس کے بعد 2 رکعت نفل شکرانے کے ادا کرنے ہیں، اور یہ نفل یاد رکھیے گا کہ ہمیں مروہ پہ ادا نہیں کرنے، 2 رکعت نفل مسجد کے حصے میں جا کر ادا کرنے
ہیں۔ مروہ پہ یہ 2 رکعت شکرانے کے نفل ادا کرنا مکروہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے اگر مرد ہیں تو حلق کروانا ہے، عورتیں ہیں تو قصر کروائیں گی، یعنی اپنے بالوں کو ایک پور کے برابر کاٹیں گی۔ تو یہاں پہ آ کے ہمارا عمرہ مکمل ہو جائے گا اور ہم احرام کی پابندیوں سے نکل جائیں گے۔ تو یہ شارٹ ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی عمرے کا طریقہ سٹیپ بائی سٹیپ۔ اگر آپ کے ذہن میں عمرے کے طریقے کو لے کر کسی طرح کا کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ان لوگوں تک ضرور شیئر کر دیجیے گا جو حج اور عمرے پر جا رہے ہوں۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔